الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه. حضور آئے تو سر آفرینش پا گئی دنیا. حضور آئے تو سر آفرینش پا گئی دنیا. اندھیروں سے نکل کر اجالوں میں آ گئی دنیا. ستے چہروں کا زنگ اترا مجھے چہروں پہ نور آیا. حضور آئے تو زمانے کو جینے کا شعور آیا. طٰہٰ سے آیا ہے تیری سیرت کا قصیدہ. قرآن میں یاسین تیرا نام و لقب ہے. والفجر کا مطلب آقا تیرے چہرے کی تلاوت. واللیل تو آقا تیری زلفوں کا لقب ہے. لے شوق سے نام صحابہ کا کر چرچا عام صحابہ کا. گر تلاش ہے تجھ کو جنت کی تو پلہ تھا صحابہ کا. نہایت واجب الاحترام دوستو بزرگوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حسب معمول سب سے پہلے میرے اور اپنے آقا نامدار امام الرسل ختم الرسل فخر الرسل
सरवर कायनात शहनशाह कायनात जनाब पैगम्बर आखिरुज़्ज़मा जनाब पैगम्बर ख़ातमुल अंबिया हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर शौक़ मोहब्बत और अक़ीदत के साथ दुरूद पाक पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर दरूद पाक पढ़ना एक बहुत मुक़द्दस आला अरफा अफजल अमल है। जब कोई शख्स अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर दरूद पाक पढ़ता है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दरूद पाक पढ़ने वाले बंदे के लिए एक फरिश्ते को पैदा फरमाते हैं। भाई तवज्जो करेंगे इंशाअल्लाह बात समझ में आएगी। 2 मिनट मोबाइल को छोड़ के 2 मिनट जो है वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की महफिल है। ये कोई आम महफिल नहीं है। तवज्जो के साथ बैठें। इंशाअल्लाह जितनी देर बैठेंगे अल्लाह और नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दीन की बात होगी। बजाय इधर उधर देख रहे हैं, कोई बंदे मोबाइलों के अंदर देख रहे हैं, तो बैठने का जो मकसद जो होगा वो फौत हो जाएगा हमारा। ये ना देखें कि हिफज किसने की है, ये देखें कि किताब की कौन सी हिफज की है, ये ना देखें कि बात कौन कर रहा है, ये देखें कि बात किसकी हो रही है। तो इस वजह से कोई लंबा चौड़ा, ना तो मैं खतीब हूँ ना कोई पेशा वराना खतीब हूँ। 10-15 मिनट 15-20 मिनट बात होगी इंशाअल्लाह, उसके बाद खाना होगा, उसके बाद महफिल जो है ये इख्तिताम को पहुँच जाएगी। इस वजह से जितनी देर जो साथी इधर बैठे तवज्जो के साथ बात की तरफ तवज्जो करें। कोई इधर आने का आपका जो मकसद है, कोई बात सुने, अल्लाह पाक उस पर हम सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। तो मैं आपके सामने अर्ज कर रहा था कि अगर कोई शख्स, कोई बंदा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह के अंदर दुरूद पाक पढ़ता है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दुरूद पाक पढ़ने वाले बंदे के लिए एक फरिश्ते को पैदा फरमा देते हैं। और वो फरिश्ता आम फरिश्ता नहीं होता। अगर आप अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारका का मुताला करें तो आपको बात नजर आएगी कि वो इतना अजीम फरिश्ता होता है, इतना बड़ा फरिश्ता होता है कि उसका एक पर मशरक में होता है, उसका दूसरा पर मगरब में होता है। और जब कोई बंदा दुरूद पाक पढ़ता है तो वो फरिश्ता दरिया या समुंदर में अल्लाह के हुक्म की वजह से जो है गोता लगाता है। जब वो गोता लगाने के बाद फरिश्ता बाहर आता है तो वो अपने परों को झाड़ता है। आप खुद देख लें कि उसके इतने बड़े पर, एक मशरक तक, दूसरा पर मगरब तक, वो अपने परों को आकर
दरिया या समुंदर से बाहर निकलकर अपने परों को झाड़ता है। झाड़ने के बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका का मफहूम मुबारक है कि उस फरिश्ते के परों से जितने पानी के कतरे टपक कर जमीन पर गिरते हैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत एक एक कतरे के बदले में एक एक फरिश्ते और को पैदा फरमा देते हैं, और वो फरिश्ते दरूद पाक पढ़ने वाले बंदे के लिए एक दिन नहीं, 2 दिन नहीं, 1 साल नहीं, 50 साल नहीं, 70 साल नहीं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पाक का मफहूम मुबारक है कि क़यामत तक वो फरिश्ते दरूद पाक पढ़ने वाले के लिए दुआए मग़फ़िरत करते रहते हैं। तो कितनी बड़ी फजीलत है दरूद पाक पढ़ने की। मैं उम्मीद करता हूं कि तमाम साथियों ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर दरूद पाक पढ़ा होगा। 22वां पारा सूरह अहज़ाब के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। लिखे पढ़े हजरात बैठे हुए हैं, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला व मलाइकतहु और अल्लाह के फरिश्ते अलन नबी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते मुबारका पर दुरूद पाक पढ़ते हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। यहाँ पर ईमान वालों को जिन्होंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर के लिए कलमा पढ़ा है, अल्लाह की ज़ात पर ईमान रखते हैं, कुरान पर ईमान रखते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते मुबारका पर ईमान रखते हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको फरमा रहे हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा, कि बेशक मैं भी इन्नल्लाह बेशक मैं खुद अल्लाह व मलाइकतहु और मेरे फरिश्ते अलन नबी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पाक पढ़ते हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा, कि ऐ ईमान वालो आप भी मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पाक पढ़ा करो। ये हुक्म है सूरह अहज़ाब के अंदर। अब तवज्जो तलब बात देखें, जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नमाज का हुक्म दिया कुरान मुकद्दस में, व अकीमुस्सला, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यह नहीं फरमाया कि ऐ ईमान वालो मैं भी नमाज पढ़ता हूँ, आप भी नमाज पढ़ा करें। जब मेरे और आपके परवरदिगार कुरान मुकद्दस के अंदर लाराइब किताब के अंदर जब हमें ज़कात का हुक्म देते नजर आते हैं, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ये नहीं फरमाते कि ऐ ईमान वालो मैं भी ज़कात देता हूँ, आप भी ज़कात दिया करें। इसी तरह जब मेरे और आपके परवरदिगार ने अपनी लाराइब किताब के अंदर ये हुक्म फरमाया कि रोज़ा ईमान वालो या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, क्या ईमान वालो आप पर रोजे फर्ज कर दिए गए, तो यह नहीं फरमाया कि ऐ ईमान वालो मैं भी रोजा रखता हूँ लिहाजा आप भी रोजा रखा करें। जब जिहाद का हुक्म दिया, बहुत सारी इबादत का हुक्म दिया, जाओ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारका का मुताला करें, आपको कहीं पर यह बात नजर नहीं आएगी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फुला इबादत का हुक्म दिया और ये फरमाया हो कि मैं भी इसको करता हूँ। ऐ ईमान वालों आप भी किया करें, कुर्बान जाएं। जब बारी आती है मेरे और आपके नबी शहनशाह कायनात, इमामुल अंबिया, सरवर कायनात, फखरे मौजूदात, आका इनामदार, सरवर कायनात हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ऊपर दुरूद पाक का, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी, कि ऐ ईमान वालों बेशक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त भी, अल्लाह के फरिश्ते भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ते हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा, कि ऐ ईमान वालों आप भी मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दुरूद पाक पढ़ा करो। तो इतनी सख्त ताकीद आई है दुरूद पाक पढ़ने की। एक मर्तबा
ہندوستان کا واقعہ ہے. حضرت مولانا قاری حنی ملتانی رحمتہ اللہ علیہ یہ واقعہ سناتے ہیں. ختم قرآن کے موقع پہ کئی مرتبہ پہلے بھی یہ میں واقعہ جو پرانے ساتھی بیٹھے ہوئے ہیں جو ختم قرآن کی محفل پہ ادھر مدرسے کے اندر آتے رہتے ہیں, ان حضرات نے 12 مرتبہ یہ سنا ہوا ہے کہ ایک اللہ والے تھے, ایک بزرگ تھے, نماز روزہ کے پابند تھے, ساری زندگی اللہ اللہ کرتے ان کی گزری. تو ایک مرتبہ وہ جنگل کے اندر تشریف لے گئے, نماز کا وقت ہو گیا. ادھر بزرگوں نے دیکھا جنگل کے اندر کافی تگ و دے کے بعد پانی تلاش کیا, لیکن وہاں پر پانی دور دور تک ان بزرگوں کو نظر نہیں آیا. میں آپ کو درود پاک کی برکات بتا رہا ہوں. پانی کو تلاش کرنے کے باوجود دور دور تک ان بزرگوں کو پانی نظر نہیں آیا. تو بہت دیر تک جنگل کے اندر تلاش کرنے کے بعد جو ہے ان کو ایک کنواں نظر آیا. جب کنواں نظر آیا تو بزرگ بہت خوش ہوئے اور نماز کا وقت جو تھا وہ ختم ہونے والا تھا. جب وہ کنویں کے پاس پہنچے تو ان کی خوشی جو ہے وہ غمی کے اندر تبدیل ہو گئی, کیونکہ جو بڑے حضرات بیٹھے ہیں ان کو معلوم ہے کہ پہلے کسی دور کے اندر کنویں ہوا کرتے تھے. کنووں کے پاس جو ہے کوئی ڈول بالٹی وغیرہ ہوا کرتی تھی جس کے ساتھ کوئی رسی وغیرہ بندھی ہوتی تھی, یا کوئی لمبی جو ہے بانس کی کوئی لاٹھی وغیرہ ہوا کرتی تھی. تو وہ ڈال کر وہ پانی ایسے نکالا کرتے تھے اس سے. جب وہ بزرگ جو ہیں, میں استاد محترم حضرت مولانا حق نواز صاحب کو اس بابرکت محفل میں آنے پر خوش آمدید کہتا ہوں. بچے چوک لے جی توجہ کریں جی. جب وہ بزرگ کنویں کے پاس پہنچے تو غمگین ہو گئے اور دیکھا کہ کنویں کے پاس جو ہے پانی نکالنے کے لیے کوئی ڈول وغیرہ, کوئی برتن وغیرہ, کوئی چیز وہاں پر میسر نہیں. تو ساتھ ہی ایک چھوٹی سی معصوم بچی جو ہے وہ کھڑی ہوئی تھی, وہ بھی سارا ماجرا دیکھ رہی ہے. جب وہ بزرگوں کے پاس گئی اور انہوں نے عرض کیا بچی نے کہ اے بابا جی آپ کیوں پریشان ہیں, کیا مسئلہ ہے آپ کو, کیا پریشانی ہے آپ کو؟ تو انہوں نے کہا بیٹا میں نے کبھی بھی زندگی کے اندر نماز نہیں چھوڑی, تو میں تو یہ کنواں دیکھ کر خوش ہو گیا تھا, لیکن جب میں کنویں کے پاس پہنچا تو میں نے دیکھا کہ برتن وغیرہ, کوئی ڈول وغیرہ, کوئی بالٹی وغیرہ جو ہے یہ کنویں میں نہیں ہے کہ میں جس کی وجہ سے یہ پانی نکال کر وضو کر لوں. حضرت مولانا قاری حنی ملتانی رحمۃ اللہ علیہ, خطیب یورپ ایشیا, عام بندے نہیں ہے, ساری زندگی تقریباً یہ بڑے حضرات سب نے اس کا نام سنا ہوا ہے, ان کا بہت بڑے خطیب گزرے اپنے وقت کے. وہ فرماتے ہیں کہ وہ بچی کنویں کے پاس آئی اور کنویں میں ایسے تھوکنے کا ایسے اشارہ کیا انہوں نے, اور پانی جو ہے وہ خود بخود مڈیر تک آ گیا. تو بزرگوں نے پہلے تو خوب سیر ہو کے پیاس لگی ہوئی تھی, پانی پیا, اس کے بعد تسلی کے ساتھ وضو کر کے نماز ادا کی. نماز وغیرہ ادا کرنے کے بعد جو ہے پھر بزرگوں کے دل میں یہ بات آئی, خود بھی اتنے نیک تھے, اللہ والے تھے, بزرگ تھے, کہ اس بچی سے میں پوچھوں تو صحیح کہ یہ کیا عمل کرتی ہے, کیا اس کا اتنا بڑا عمل ہے, چھوٹی سی معصوم بچی ہے اور بالغ بھی نہیں ہے ابھی تک, اس کا کیا عمل ہے کہ یعنی کہ اس نے تھوکا ہے کنویں کے اندر تھوڑا سا اور پانی خود بخود جو ہے مڈیر تک آ گیا. تو بچی سے پوچھا, وہ ہمارے جیسی تو ہوتی نہیں تھی کہ چھوٹا سا ہم نے وہ کوئی عمل کرنا ہے, فیس بک پہ یا واٹس ایپ پہ ہمارا سٹیٹس لگا ہوتا ہے, ریاکاری, ایک ایک عمل میں ہماری ریاکاری آ گئی ہے. چھوٹی سی بچی ہے, اللہ کی رضا کی اتنی طالب ہے
کہ बाबा जी को बताने के लिए तैयार नहीं है, कहीं पे मेरा अमल ये जो है रियाकारी के अंदर ना आ जाए। कहते कि जब बाबा जी ने काफी इसरार किया, जोर डाला, पूछा, तो उस वक्त उस बच्ची ने बताया कि ए बाबा जी, जब तक मैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर 1000 मर्तबा दुरूद पाक नहीं पढ़ लेती, उस वक्त तक मुझे नींद नहीं आती। क्या मैं और आप अपने गिरेबान में झांके कि हम दिन में तकरीबन 5 मरतबा भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, हजारों में 500 या 300 700 800 अलग बात है कि 5-7 मरतबा 10 मरतबा भी क्या हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक पर दुरूद पाक पढ़ते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत वाले दिन कसरत के साथ दुरूद पाक पढ़ने वाले बंदे की जो है वो सिफारिश फरमाएं। बहरहाल ये थी दुरूद पाक के मुताल्लिक, जो मैंने शुरू में दुरूद पाक पढ़ा है, इसके मुताल्लिक बात थी कि ये बहुत बड़ा अमल है। तो मेरे इस भतीजे ने माशाल्लाह हाफिज़ कुरान, ये हाफिज़ कुरान बना है और हम फख्र के तौर पे अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का शुक्र है, ये बात कहते हैं कि हमारे ख़ानदान में अल्लाह पाक का शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह, ये चौथा कुरान पाक का हाफिज़ है। पहले यानी कि पहला नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी हाफिज़ हूँ, मेरा छोटा भाई शराफत साहब, एक मेरी बहन, और चौथा जो है ये माशाल्लाह ये हमारा भतीजा जो है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसके हमारी नस्ल से इसको भी मुंतखब फरमाया, क्योंकि वो सीने खुश नसीब हुआ करते हैं जिन सीनों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है अपनी लाराइब किताब के लिए चुनते हैं। एक हदीस पाक का मफ़हूम मुबारक है, मशहूर हदीस पाक है, 12 मरतबा आप यानी कि सुनते रहते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हाफ़िज़े कुरान को अपने सामने बुलाएंगे और उसको हुक्म करेंगे, फरमाएंगे कि आज तू कुरान पाक की आयाते मुबारका पढ़ता जा और जन्नत की सीढ़ियां चढ़ता जा। जो आज तो हाफिज़े कुरान जो है अलिफ लाम से शुरू करेगा और वन नास पे खत्म करेगा। अब आप खुद हिसाब लगा लें कि कुरान मुकद्दस की 6666 आयात मुबारका हैं। एक आयत पढ़ेगा हाफिज़े कुरान एक दर्जा बुलंद, दूसरी आयत पढ़ेगा दूसरा दर्जा बुलंद। अब मैं दर्जे की भी आपको वैल्यू बता दूं कि दर्जा क्या होता है। मैंने बता दिया कि एक दर्जा बुलंद हो गया, आपने सुन लिया कि एक दर्जा बुलंद हो गया। दर्जा होता क्या है? दर्जा तवज्जो करें मेरी तरफ। जन्नत के अंदर एक शख्स जो होगा वो जन्नत के अंदर करवट लेगा। जैसे दुनिया में हम बेड के ऊपर या चारपाई के ऊपर बैठ के करवटें लेते हैं सोते हुए, कभी इधर रुख कर लिया कभी उधर रुख कर लिया। तो जन्नत के अंदर एक जन्नती बंदा जो होगा वो करवट लेगा। उसके करवट लेने की वजह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पूरी की पूरी जन्नत के अंदर खुशबुएं फैला देगा। और बात समझ में आ रही है नहीं आ रही आपको कि जन्नत के अंदर एक बंदा करवट लेगा, उसकी करवट लेने की वजह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पूरी जन्नत के अंदर खुशबुएं फैलाएंगे। और नीचे वाले जो होंगे वो बड़े ताज्जुब करेंगे, वो सोचेंगे पता नहीं ये कोई सहाबा हैं या अंबिया किराम अलैहिस्सलातु वस्सलाम हैं, अल्लाह के खास बंदे हैं, कोई बरगज़ीदा बंदे हैं। तो पूछेंगे, वो ताज्जुब करेंगे कि इस बंदे का क्या अमल है, ये बंदा क्या काम करता था, क्या इबादत करता था कि जिसकी वजह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस बंदे का मियार इतना ऊंचा किया है कि ये जन्नत के अंदर करवटें लेता है और पूरी की पूरी जन्नत के अंदर खुशबू फैल जाती है। मैं दर्जे का मुकाम और दर्जे की वैल्यू आपको बताना चाह रहा हूं कि दर्जे से कितना फर्क पड़ता है इंसान को जन्नत के अंदर। तो उनको बुलाया जाएगा, पूछने वाले को बुलाया जाएगा और उनको फिर बताया जाएगा कि दुनिया के अंदर तेरा अमल भी बराबर था, इस बंदे का भी अमल बराबर था, लेकिन इस बंदे ने जिंदगी में आपसे एक मर्तबा जो है सिर्फ ज्यादा सुबहान अल्लाह कहा था। क्या लो सब हज़रात, सुभान अल्लाह। एक मर्तबा इस बंदे ने आपसे ज्यादा जिंदगी में सुबहान अल्लाह कहा था
تو اللہ رب العزت کو اس کا ایک سبحان اللہ اس کو اتنا بلند آیا کہ اس کا اللہ پاک نے اتنا یعنی اس کو بلند کر دیا سبحان اللہ کی وجہ سے اس کے درجے کو کہ جب یہ جنت کے اندر کروٹیں لیتا ہے تو اللہ رب العزت پوری کی پوری جنت میں خوشبوئیں پھیلا دیتے ہیں۔ اور اسی طرح اللہ رب العزت باعمل اور کامل جو حافظ ہوگا، باعمل اور کامل جو حافظ ہوگا، اللہ رب العزت قیامت والے دن اس کو بلائیں گے اور فرمائیں گے کہ ایسے 10 بندے تیرے خاندان میں سے جن کے اوپر جہنم واجب ہو چکی ہوگی، جن کے لیے جہنم کا ٹکٹ کٹ چکا ہوگا، اپنے خاندان میں سے ان 10 بندوں کی سفارش کر۔ تو حافظ قرآن اس دن 10 بندوں کی سفارش کرے گا تو اللہ رب العزت جو ہے اس حافظ قرآن کی سفارش کی وجہ سے 10 ایسے بندے جو اس کے خاندان میں جن کے اوپر اللہ رب العزت نے جہنم کو واجب کر دیا تھا، حافظ قرآن کی برکت کی وجہ سے جو ہے اللہ رب العزت ان 10 بندوں کو جہنم سے نکال کے جنت میں داخل فرما دیں گے۔ تو یہ بہت بڑا مقام ہے۔ تو جتنے حضرات ادھر بیٹھے ہوئے ہیں تہیہ کریں کہ ہم اپنے بچوں کو انشاءاللہ تعالی حافظ قرآن بنائیں گے۔ تو جن کے یعنی کہ بچے نہیں ہیں وہ یہ دیکھیں اپنے عزیز و اقارب میں، رشتہ داروں میں ارادہ کریں، اگر ان میں بھی نہیں ہے تو محلے والوں میں دیکھیں، اگر محلے والوں میں نہیں ہے تو پھر دینی مدارس کے ساتھ جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ تعاون کریں، کیونکہ دینی مدارس کے اندر جو ہے بچے پڑھتے ہیں، ان میں یعنی کہ آپ انشاءاللہ دیں گے تو آپ کا وہ دیا ہوا کوئی بچہ حافظ بن جائے گا تو آپ کا بھی ان کے اندر جو ہے حصہ ڈل جائے گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ اب میں گزارش کرتا ہوں حضرت مولانا نواز صاحب سے کہ وہ دعا فرما دیں اور اس کے بعد جو ہے انشاءاللہ تعالی خان دیا جائے گا۔